वालेकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली सुबज़ई और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाजरीन, इलेक्शन कमीशन में अब तमाम उम्मीदवारों ने अपने गोशवारे भी जमा करना शुरू कर दी है और गुज़िश्ता रोज़ के एक अहम खबर के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अहम रहनुमा और चीफ ऑर्गेनाइज़र मरियम नवाज़ के गोशवारे और असासों की तफसीलात भी जमा किए गए हैं। इन तफसीलात के मुताबिक मरियम नवाज़ जो है उन्होंने जो अपने असासे ज़ाहिर की है उसमें 1500 कनाल की ज़मीन उनके नाम पर है, जबकि उनकी दीगर जो असासे हैं तो उनकी मालियत जो है वो तकरीबन 84 करोड़ रुपए से भी ज़्यादा है। साथ में उन्होंने अपने आप को मक़रूज़ भी ज़ाहिर कर दिया है और उनका ये कहना है कि वो अपने भाई हसन नवाज़ की 2 करोड़ 89 लाख रुपए के मक़रूज़ भी है और उन्होंने ये भी कहा है कि उनके पास अपनी कोई गाड़ी नहीं है और इस वक़्त उनके ज़ेर इस्तेमाल जो गाड़ी है तो ये उनकी भाई की मलकियत है, जो कि उन्होंने उनको आर्ज़ी तौर पर दी है। नाज़रीन, इलेक्शन का एक फ़ायदा ये ज़रूर होता है कि पाकिस्तान के जितने भी बड़े सियासतदान होते हैं तो वो अपने गोशवारे, अपने असासे जो है वो ज़ाहिर करते हैं और ज़ाहिर-सी बात है कि जब इक़्तिदार की कुर्सी तक पहुँचते हैं तो हमें फिर ये अंदाज़ा भी होता है कि इक़्तिदार से पहले और इक़्तिदार के बाद उनके असासों में कितना इज़ाफ़ा हुआ है। लेकिन ये सब कुछ जिस तरह मैं बता रहा हूँ इतना सिंपल नहीं है। पाकिस्तान के सियासतदान भी बड़े स्मार्ट हो गए हैं। उनके पास इंतहाई मंजे हुए वकील होते हैं जो कि उनकी असासों की मालियत जो है उसका अंदाज़ा लगाते हैं, उनके गोशवारे जमा कराते हैं और यकीनन आम तौर पर ये होता है कि अगर उनकी असासों की मालियत जो है वो अरबों रुपए में हो तो उसको सिर्फ़ वो लाखों या करोड़ रुपए में दिखाने की कोशिश करते हैं और मुख्तलिफ चीज़ों की कीमतें वो कम लगाना शुरू करते हैं। मसलन अगर ज़मीन का एक टुकड़ा जिसकी अगर एक कनाल की कीमत जो है मसलन अगर वो 1 करोड़ रुपए है तो सियासतदान उसकी कीमत जो है वो सिर्फ़ 1 लाख रुपए लगा लेते हैं। लेकिन अगर आप उनसे ये पूछिए कि आप वही ज़मीन जिसकी कीमत उन्होंने अपने गोशवारों में 1 लाख रुपए ज़ाहिर की होती है, अगर आप उनको ये बताएँ कि ये आप मुझे 50 लाख रुपए में देंगे, तो वो इसके लिए हरगिज़ तैयार नहीं होंगे। जिसका बुनियादी मकसद ये है कि ये सियासतदान जानते हैं कि कानून को किस तरह धोखा दिया जा सकता है। खैर, ये बात तो सिर्फ़ मरीम नवाज़ तक कन्फ़ाइंड नहीं थी, ये बात पाकिस्तान के किसी भी सियासतदान, चाहे वो इमरान खान हो, बिलावल भुट्टो ज़रदारी हो, आसिफ़ अली ज़रदारी हो, एमएल वली खान हो या दीगर जो पाकिस्तान के बड़े सियासतदान हैं, तमाम लोगों का एक ही तरीक़े वारदात है कि वो यही तरीक़ा अपनाते हैं। नाज़रीन, अहम बात ये है कि पाकिस्तान जो आज तकरीबन 200 अरब डॉलर का जो मक़रूज़ है, तो पाकिस्तान ये मक़रूज़ जो है ये 1 या 2 दिन में नहीं हुआ। पाकिस्तान की अपनी भी कई सालों तक पाकिस्तान की अच्छी बरामदात रही है। पाकिस्तान दुनिया को मुख्तलिफ़ कीमती अशिया जिसमें चमड़े के मसनूआत, कपड़े के मसनूआत, आलात जराही के मसनूआत, स्पोर्ट्स का सामान जो है वो बरामद करता रहा है और पाकिस्तान को बाहर ममालिक से भी सैकड़ों डॉलर जो है कई करोड़ और कई अरब डॉलर जो है पाकिस्तान ने हासिल भी की है। लेकिन बदकिस्मती से यहाँ पर करप्शन जो है वो इतनी ज़्यादा है और बदकिस्मती से पाकिस्तान के हर इदारे में करप्शन उस हद तक सराहियत कर चुकी है कि अब करप्शन जो है किसी को कोई बुरा काम नहीं लगता। पहले हम हमारा ये ख़्याल था कि ये जो लोग बातें करते हैं कि पाकिस्तान में करप्शन सरेआम जो है इसका सिलसिला जारी है, तो शायद इसमें मुबालिग़ा आराई है। लेकिन यकीन जानिए बतौर सहाफ़ी जब हम किसी भी महकमे में जाते हैं, वो सीएनडब्ल्यू हो, वो हमारे सियासतदान हो, इंजीनियरिंग का शोबा हो, वो टीचिंग का शोबा हो, वो कोई भी शोबा आप इसको ले लें, तो हर जगह आपको करप्शन ही करप्शन नज़र आएगी। पुलिस का डिपार्टमेंट ले लें, आप हमारी बदकिस्मती से अदलिया को ले लें, पाकिस्तान का कोई भी डिपार्टमेंट आप मुझे दिखाएँ कि जहाँ पर करप्शन जो है वो नहीं है या वो इंतहाई कम है। जब तक हम करप्शन को जड़ से उखाड़ नहीं फेंकेंगे, यकीनन ये मुल्क जो है उस वक़्त तक तरक्की नहीं कर सकता। ख़ैर, ये तो हम किसी दूसरी तरफ निकल गए। अहम बात ये है कि एक और ख़बर आपके साथ आज शेयर करनी थी और वो थी अहम ख़बर ज़रताज गुल के हवाले से। जैसा आप सबको पता है कि ज़रताज गुल जो है वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की मरकज़ी लीडर है और गुज़िश्ता दौरी हुकूमत में ज़रताज गुल जो थी वो वफ़ाक़ी वज़ीर थी मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पे उनको एक अहम मक़ाम हासिल था। लेकिन 9 मई के वाक़यात के बाद खुद ज़रताज गुल जो थी वो एक अरसे तक गायब रही और उनको मुख्तलिफ़ मुक़द्दमात में वो मतलूब थी कानून नाफ़िज़ करने वाले इदारों को, लेकिन वो उन्होंने अपने आप को खुद मफ़रूर किया हुआ था, वो सामने नहीं आ रही थी। ताहम गुज़िश्ता रोज़ वो पेशावर हाई कोर्ट पहुँची और उन्होंने ज़मानत के लिए अप्लाई किया। लेकिन ज़ाहिर बात है कि जिस वक़्त वो हाई कोर्ट पहुँची तो उस वक़्त अदालत के जजेस उठ चुके थे, अदालत में जजेस मौजूद नहीं थे। इस दौरान पुलिस की भारी नफ़री जो थी वो पेशावर हाई कोर्ट के बाहर जो है वो मौजूद थी ताकि जब भी ज़रताज गुल अदालत से बाहर आए तो उनको गिरफ्तार किया जाए।
لیکن شام بلکہ رات تک زرتاج گل وہاں پر موجود رہی۔ اس دوران چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ جسٹس ابراہیم جو ہے، جب ان کو پتہ چلا تو وہ فوری طور پر پشاور ہائی کورٹ پہنچے، انہیں زرتاج گل کو بلایا، انہوں نے ساتھ میں سی سی پی او پشاور اور پولیس کے جو آپریشنل آفیسر تھے، ایس ایس پی آپریشن، ان کو بھی بلایا اور ان سب کو ہدایت جاری کی کہ زرتاج گل کو آج ہم نے ضمانت دی ہے اور ان کو کوئی بھی گرفتار نہیں کرے گا۔ اس دوران زرتاج گل نے ایک سوال اٹھایا کہ جج صاحب آپ تو مجھے یہاں پر ضمانت دے رہے ہیں، لیکن جب میں ہائی کورٹ کے احاطے سے باہر جاؤں گی تو پولیس والے مجھے گرفتار کریں گے، جس پر چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ جسٹس ابراہیم کا یہ کہنا تھا کہ اگر پولیس والے آپ کو گرفتار کریں گے تو پھر میں دیکھتا ہوں کہ میں ان کے آئی جی کے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ تو یقیناً ایک تلخ جواب تھا ان کا، اور بدقسمتی سے ہمارا المیہ یہ ہے اس ملک میں کہ یہاں پر مختلف ادارے جو ہے وہ ایک دوسرے پر ٹرسٹ نہیں کرتے، ایک دوسرے کے خلاف اس قسم کے بیانات دیتے ہیں جو کہ نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن ظاہری بات ہے کہ زرتاج گل جو کل پہنچی تھی تو پختون روایات کے مطابق بھی اس کا خیال رکھنا چاہیے تھا، کیونکہ خاتون اگر شام کو ہائی کورٹ پہنچتی ہے تو ظاہری بات ہے کہ پختون روایت کے مطابق ان کے ساتھ تھوڑا سا ایک احتیاط کرنی ضروری تھی کہ ان کو اس وقت گرفتار کرنے کی کوشش تک اگر نہ ہوتی تو وہ زیادہ بہتر ہوتا۔ لیکن بہرحال کل پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے ان کو ایک فوری ریلیف ملا اور ہائی کورٹ کی جانب سے یہ ہدایت بھی جاری کی گئی کہ زرتاج گل کو پولیس کی حفاظت میں گھر تک پہنچایا جائے، جو کہ یقیناً ایک خوشائن بات ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک تیسری اہم خبر جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، وہ یہ ہے کہ آپ سب کو یاد ہوگا فیض آباد دھرنے کے حوالے سے۔ جی ہاں، مسلم لیگ نون کے آخری دوری حکومت میں تحریک لبیک کی جانب سے فیض آباد میں دھرنا دیا گیا تھا، اور اس کے بعد جو موجودہ پاکستان کے چیف جسٹس ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، انہوں نے اس دھرنے کے حوالے سے ایک مشہور فیصلہ دیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ وہ لوگ جو کہ اس دھرنے کے انتظامات میں ملوث ہے تو پھر ان کو قرار واقعی سزا دی جائے۔ خاص طور پر اس وقت کے جو ڈی جی سی تھے جنرل فیض، ان کے حوالے سے ان کا بڑا تلخ ایک فیصلہ آیا تھا، جس پر بعد میں جب فیض حمید کو پروموٹ کیا گیا اور ان کو لیفٹیننٹ جنرل بنایا گیا، ان کو آئی ایس آئی چیف بنایا گیا، تو انہوں نے پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو بڑا ٹف ٹائم دیا تھا۔ لیکن حالات بدلتے دیر نہیں لگتی، آج جنرل فیض حمید صاحب جو ہے وہ ریٹائر ہو گئے ہیں اور قاضی فائز عیسیٰ اس وقت پاکستان کے چیف جسٹس بن گئے ہیں۔ فیض آباد دھرنا کیس چونکہ اس وقت پاکستان کے سپریم کورٹ میں اس وقت زیر التوا ہے، اور ایک کمیشن بنایا گیا ہے تاکہ اس بات کا تعین کیا جا سکے کہ فیض آباد دھرنا کیس میں جو کردار تھے، جنہوں نے کردار ادا کیا تھا، تو کیا ان کو قرار واقعی سزائیں دی بھی گئی ہے یا نہیں دی گئی ہے۔ اس حوالے سے کمیشن بنایا گیا ہے، 2 دفعہ فیض حمید صاحب کو بلایا گیا لیکن انہوں نے آنے سے انکار کر دیا۔ لیکن اب آخر اطلاعات یہ رہی ہے کہ فیض حمید صاحب نے اب ہاں بھر دی ہے، اور 8 جنوری کو، جی ہاں 8 جنوری کو فیض حمید صاحب اس دھرنے میں پیش ہوں گے اور اپنا بیان ریکارڈ کریں گے۔ اس سے پہلے اس کمیشن نے اس وقت کے جو ڈی جی آئی ایس آئی تھے جنرل مختار، ساتھ میں اس وقت کے جو وزیر اعظم تھے ان کو، شاہد خاقان عباسی کو، ان سب کو انہوں نے اس کمیشن میں بلایا ہے۔ کچھ لوگوں کے بیانات ریکارڈ ہو گئے ہیں جبکہ کچھ لوگوں کے بیانات ابھی رہتے ہیں۔ لیکن ایک اہم بات اور خاص بات یہ ہے کہ پاکستان میں کوئی بھی شخص چاہے وہ کسی بھی مرتبے پر ہو، ان کو قانون سے بالاتر نہیں ہونا چاہیے، اور یہ جو دھرنا کمیشن ہے ان کا یہ فیصلہ کہ انہوں نے فیض حمید صاحب کو بلایا ہے تاکہ ان کا سٹیٹمنٹ ریکارڈ کیا جا سکے، اس کو ایک اچھا اقدام قرار دیا جا سکتا ہے۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محبوب علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔